बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो पहले तो आप तमाम बेनिफिशरियों को बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि काफ़ी सारी जो बेनिफिशरी हैं उनके अकाउंट में जो है वो पेमेंट ट्रांसफ़र हो चुकी है, और कुछ बेनिफिशरी ऐसी हैं जिन्होंने अभी तक सिम वसूल नहीं की, तो उनकी पेमेंट जो है अभी तक ट्रांसफ़र नहीं हुई। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने और समझाने जा रहा हूँ कि किन बेनिफिशरियों के अकाउंट में पेमेंट आई है, किन के अकाउंट में पेमेंट नहीं आई, और किन के अकाउंट में पेमेंट के साथ साथ तालीमी वज़ाइफ की जो पेमेंट है वो भी आई है। ये तमाम तर डिटेल इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखें और आगे भी शेयर करें ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो सके। तो चलते अपनी वीडियो की जानिब। पहले तो मैं आप लोगों को लाइव दिखाता हूँ कि आप अपना स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। तो स्टेटस चेक करने के लिए आप लोगों के पास जो है वो एक अदद मोबाइल होना चाहिए, टच वाला, और साथ साथ उसमें इंटरनेट भी होना चाहिए, क्योंकि ये जो पोर्टल है ये बग़ैर इंटरनेट के ओपन नहीं होता। तो आप लोगों को मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र में जाना है। ये मैं क्रोम ब्राउज़र में गया और यहाँ पे मैंने जो है 8171 आप लोगों को भी लिखना है और मैंने भी लिख दिया। तो ये 8171 लिखने के बाद आप लोगों को जो है वो पहली जो वेबसाइट शो होगी जो उर्दू में लिखी हुई है बाकायदा के 8171 वेब पोर्टल, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करना है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो नेट का थोड़ा इशू है, तो इस वजह से सर्विस जो है वो थोड़ी वीक है। तो जैसे ही आप लोगों के सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा जो अभी आप लोगों की स्क्रीन में शो हुआ है, तो ये वाला इंटरफेस जब आप लोगों के सामने शो हो तो इसमें ऊपर जो है आप लोगों को शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है, और नीचे जो है वो 4 हिस्सों का कोड लिखना है। अब ये 4 हिस्सों का कोड जो है ये हर बंदे के पास अलग जाता है। मेरे पास अलग आया है, आप लोगों के पास अलग आएगा। अब ऐसा ना हो कि आप ये मेरे वाला कॉपी करके आप अपना कार्ड चेक करें, तो फिर आप लोगों को जो है वो स्टेटस आप लोगों का शो नहीं होगा। और शनाख्ती कार्ड में जो है आप लोगों को सीधा सीधा नंबर लिखना है, इसमें कोई हैश मैश नहीं देना है। तो फिर आप लोगों के सामने आप लोगों का जो है वो स्टेटस शो हो जाएगा। अब जिन ख़वातीन को ये शो हो रहा है कि आप की जो है वो तालीमी वज़ाइफ की पेमेंट आप लोगों के वैलेट अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है, और ऊपर ये रेड में आप चेक कर सकते हैं कि ये जो बेनिफिशरी है इसको बाकायदा में वो जो है वो नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि वैलेट अकाउंट एक्टिव, यानी कि ये एक्टिव है, ये अपनी पेमेंट कहीं से भी निकलवा सकती हैं। तो ये जो है वो एक्टिव बेनिफिशरी है। इसको ये जो वाला नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि आपकी जो तालीमी वज़ाइफ की पेमेंट है ये आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है, आप कहीं से भी इसको निकलवा सकती हैं। तो इसका मतलब ये है कि इसके बच्चे जो हैं वो तालीम हासिल कर रहे हैं और वो तालीमी वज़ाइफ में इनका इंदराज हुआ है, तो उनकी पेमेंट भी, और साथ में जो है वो शमाई जो किस्त है वो भी साथ में ऐड हुई है इस बेनिफिशरी की। अब दूसरे नंबर पे ऐसी बेनिफिशरी जिनके बच्चे जो है वो नहीं हैं या वो बड़े हैं, वो स्कूल नहीं पढ़ते, तो उनको सिर्फ यही मैसेज आता है कि आपकी शमाई किस्त जो है आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है, आप कहीं से भी इसको विड्रा करा सकती हैं। और तीसरे नंबर पे ऐसी ख़वातीन जिनको खाली ये शो हो रहा है कि अगर आपने अभी तक BISP की तरफ से मोबाइल सिम हासिल नहीं की तो करीबी BISP दफ्तर से रब्ता करें। और ऊपर जो है आप देख सकते हैं बाकायदा रेड में जो लिखा हुआ आ रहा है कि सिम नोट इशू, मतलब इन बेनिफिशरियों को जो है अभी तक सिम इशू नहीं हुई, तो इनको चाहिए कि वो अपने करीबी दफ्तर जाके अपनी जो है वो सिम हासिल करें। सिम हासिल करने के बाद वो जो है वो लिंक होगी, उस पर अकाउंट क्रिएट होगा, उसके बाद इनको भी जो है वो इनके अकाउंट में पेमेंट जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगी। बाकी जो पेमेंट है वो ऑल पाकिस्तान में चल रही है, और जिन ख़वातीन के बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं और
وہ تعلیمی وظائف میں ان کا اندراج ہو چکا ہے اور ان کی اسکول ویریفیکیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے، تو ان خواتین کو جو ہے وہ سیمائی قسط کے ساتھ جو ہے تعلیمی وظائف کی پیمنٹ بھی باقاعدہ جو ہے وہ ٹرانسفر کر دی گئی ہے۔ آپ کہیں سے بھی اس کو وڈرا کرا سکتے ہیں، ریٹیلر سے بھی وڈرا کرا سکتے ہیں۔ پیمنٹ جو ہے وہ وہی ابھی جو ہے وہ میرے خیال میں پرانے جو حساب کتاب سے مل رہی ہے، مطلب انگوٹھے سے مل رہی ہے۔ تو جن خواتین کے فنگر کام نہیں کر رہے تو ان کو چاہیے وہ نادرا آفس جا کے اپنا جو ہے وہ فنگر اپڈیٹ کروائے، اس کے بعد جو ہے وہ جا کے اپنی پیمنٹ وصول کرے، کیونکہ اگر آپ بار بار BVS کروائیں گی تو آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ بلاک ہو سکتا ہے، پھر آپ لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو بار بار BVS کروانے سے اچھا ہے کہ ایک ہی دفعہ آپ نادرا جا کے اپنا جو ہے وہ فنگر اپڈیٹ کروائیں، اس کے بعد جا کے اپنی پیمنٹ وصول کریں، کیونکہ ریٹیلر جو ہے یہ آپ لوگوں کو نہیں بتائیں گے، وہ تو اپنے چکر میں ہوتے ہیں، وہ آپ لوگوں کو بار بار انگوٹھا لگوائیں گے اور اس سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈسیبل ہو جائے گا۔ پھر 10 دن بعد اوپن ہو یا 20 دن بعد ہو یا 5 دن بعد ہو، یہ آپ لوگوں کی اپنی قسمت ہے۔ تو ان تمام پریشانیوں سے بچنے کے لیے جن خواتین کے فنگر کام نہیں کرتے وہ نادرا دفتر جا کر اپنا فنگر جو ہے وہ اپڈیٹ کروائیں، اس کے بعد جا کے پیمنٹ جو ہے وہ لینے کے لیے 2-3 دن کے بعد جائیں۔ اور جن خواتین کو جو ہے وہ سم میں مسئلہ آ رہا ہے، مطلب وہ دفتر جا رہی ہیں اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کی سم ابھی تک نہیں آئی، تو ان کو چاہیے کہ وہ ہیلپ لائن سے جو ہے وہ وہاں پر رابطہ کرے، ہو سکتا ہے وہاں سے آپ لوگوں کی جو ہے وہ کچھ ہیلپ ہو جائے۔ تو ہیلپ لائن کا نمبر جو ہے وہ 0800-2647 یہ جو ہے یہ BISP کا جو ہے وہ ہیلپ لائن نمبر ہے۔ اس پہ آپ جو ہے صبح 10 سے جو لے کر جو شام 4 بجے تک کال کر سکتے ہیں اور اپنی تمام جو پریشانیاں ہیں وہ معلوم کر سکتے ہیں۔ تو جب بھی پیمنٹ لینے کے لیے جائیں، کیونکہ کافی رش ہے، تو اپنا سٹیٹس جو ہے وہ گھر بیٹھے خود ہی چیک کریں، اور اس کے بعد اگر آپ لوگوں کو شو ہو کہ آپ کی پیمنٹ ٹرانسفر ہو چکی ہے تو تبھی آپ جو ہے وہ پیمنٹ لینے کے لیے جائیں، کیونکہ اگر آپ لوگوں کو شو ہو کہ مطلب آپ نے ابھی تک سم نہیں لی یا کوئی اور مسئلہ ہے، وہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ ویب پورٹل پہ شو ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد اگر آپ لوگوں کو شو ہو کہ جو ہے وہ سم نوٹ ایشو کا مسئلہ ہو یا کوئی اور ریزن ہو، تو اس کے بعد جو ہے آپ لوگوں کو ریٹیلر کے پاس جو ہے وہ قسط لینے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی خواہ خواری ہوگی اور آپ لوگوں کی جو ہے وہ پیمنٹ بھی آپ لوگوں کو نہیں ملے گی۔ تو اس لیے تمام تر پریشانیوں سے بچنے کے لیے اپنا جو سٹیٹس ہے وہ گھر بیٹھے خود چیک کریں، چیک کرنے کے بعد ہی آپ لوگ جو ہے وہ ریٹیلر کے پاس اپنی پیمنٹ لینے کے لیے جائیں۔ باقی جو خواتین جن کو شو ہو رہا ہے کہ آپ کی تعلیمی وظائف کی پیمنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو چکی ہے، یا آپ لوگوں کو شو ہو کہ آپ کی سیمائی قسط آپ لوگوں کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو چکی ہے، تو پھر تو آپ جا سکتی ہیں۔ لیکن اگر آپ اولڈ ایج ہیں یا بیمار ہیں تو ابھی تھوڑا آپ لوگ جو ہے وہ ویٹ کریں، 2-3 دن کے بعد جو ہے وہ رش کم ہوگا تو اس کے بعد آپ بآسانی اپنی پیمنٹ وصول کر سکتی ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی نیو اپڈیٹ آپ لوگوں کو وقت پہ وقت ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔